अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बुल्ले शाह कहते हैं, बुल्ला की जाने मैं कौन। ये पूरी एक नज़म उन्होंने लिखी है, उसमें एक लाइन है ये शेर की कि बुल्ले शाह ये कह रहे हैं कि बुल्ले को नहीं पता कि वो कौन है। आज हम कोशिश करेंगे कि अपने बारे में जानें कि हम कौन हैं। बुल्ले शाह को यकीनन पता चल गया होगा, तभी उन्होंने ये कहा है। तो हम भी कोशिश करेंगे कि पता करें कि हम कौन हैं, मैं कौन हूँ। तो शुरू ऐसे करेंगे कि जैसे मुझसे कोई पूछे कि आप कौन हो, तो मैं यही कहूँगा कि मैं फरत शाह हूँ। अब अगर वो मुझसे पूछे कि ये फरत शाह कौन है, तो मैं कहूँगा कि ये मैं हूँ। तो वो फिर यही पूछे कि ये मैं कौन है, तो इसका जवाब चाहिए और इसी में इस मसले का हल भी निकलना है। तो ये जानने के लिए कि ये मैं कौन है, हम आलम तख़य्युल में उतरेंगे। अच्छा, अब ख़याल की दुनिया में सामने टेबल पड़ा है और एक साइड पे मैं हूँ, एक साइड पे साइल है जो मुझसे पूछ रहा है। तो अब उसका सवाल है कि ये जो कह रहा है कि ये मैं हूँ, ये मैं कौन है। मैंने कहा कि ये मेरे होंठ हिले हैं। उसने कहा कि अपने होंठ होंठ उतार के दो। मैंने उतार दिए। ख्याल में तो बंदा उतार सकता है ना, टेबल पे रख दिए। अब होंठों से पूछा, हाँ भाई तुम फरत शाह हो? वो कहता नहीं जी, मैं तो फरत शाह के होंठ हूँ, फरत शाह नहीं हूँ। अब वो फिर सवाल करता है कि होंठ तो नहीं मान रहे, अब फिर ये कौन बोला? मैंने कहा फिर मेरी जुबान हिली है। तो वो जुबान भी उतार लेता है, जुबान से पूछता है, वो भी कहती है कि मैं फरत शाह नहीं हूँ, फरत शाह की जुबान हूँ। हत्ता कि वो मेरे पूरे वजूद को उधेड़ के रख देता है टेबल पे और हर चीज से पूछता है, बाल से, खाल से, गोश्त से, खून से, हड्डियों से, आंतों से, शरियानों से, दिल, दिमाग, गुर्दा, मसाना, हत्ता कि जितनी भी चीज़ें हैं वजूद इंसानी में होती हैं, सभी से फर्दन फर्दन वो पूछता है कि हाँ भाई तुम कौन हो, तुम कौन हो, तुम कौन हो। हर चीज़ यही कह रही है कि मैं फ़रत शाह की फ़लाँ चीज़ हूँ, मैं फ़रत शाह की फ़लाँ चीज़ हूँ, मैं फ़रत शाह की फ़लाँ चीज़ हूँ। कोई चीज़ ये दावा नहीं कर रही कि हाँ मैं ही फ़रत शाह हूँ। तो अब वो जो अंदर से बोल रहा था फ़रत शाह, वो तो मिला नहीं। अब वो कहाँ गायब है? सबसे पहले तो उसको तलाश करना है, तो फिर उसका पता चलेगा कि वो है कौन और है क्या। अच्छा, अब आलम तख़य्युल से वापस आ जाएं। अब जैसे मैं हूँ, अब मैं कहूँ कि ये हाथ मेरे हैं, ये उंगली या ये सारी उंगलियां मेरी हैं, ये चेहरा मेरा है, ये आंखें मेरी हैं, ये नाक मेरा है। तो अब कोई एक है जो अंदर से दावा कर रहा है, जो मालक होने का सबूत दे रहा है। वो कहता है कि ये हर चीज़ मेरी है और ये जो चीज़ें हैं, ये आँख, कान, नाक, जिस्म, ये मलकियत हैं उसकी जो दावेदार है। तो अब वो जो दावेदार है वो उस वजूद का मालिक है। तो अब इस फरद शाह का एक एड्रेस मिल गया कि वो जो इस वजूद का मालिक है ना, वो है फरद शाह। अब इसका एक और एड्रेस तलाश करेंगे कि अब जैसे मैं ही हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा आईना देखा हो और मुझे ये ना पता हो कि ये आईना है या क्या है। तो किसी शॉप में एक बड़ा सा आईना लगा हो, तो मैं सामने जा रहा हूँ, तो सामने से भी एक बंदा मुझे नज़र आएगा आता हुआ। मैं खड़ा हो जाऊँगा तो वो भी खड़ा हो जाएगा। जैसे जैसे मैं करूँगा वैसे वैसे वो करेगा। अब मुझे ये नहीं पता कि कोई आईना भी होता है या कोई अक्स भी होता है। मुझे तो ऐसे ही लग रहा है जैसे ये कोई और बंदा है। तो अब मैं जैसी जैसी हरकत कर रहा हूँ वो भी वैसे वैसे ही कर रहा है। तो
میں حیران ہوا کہ یہ کیا چکر ہے. میں نے کسی اور سے پوچھا، اس نے بتایا کہ بھائی یہ تمہارا عکس ہے. ٹھیک ہے. پھر یہ جو فرد شاہ کا ایک ایڈریس ملا تھا مالک، اب اس کا دوسرا ایڈریس یہ مل گیا کہ وہ جو مالک وہ کیسا ہے، وہ آئینے میں نظر آیا عکس کے روپ میں. تو یہ اس کے دوسری شناخت ہو گئی. اچھا، اب ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک 10 سالہ بچے نے ایک بندے کو انجانے میں قتل کر دیا. تو اب قاضی نے یہ سزا سنائی کہ جب یہ بچہ 25 سال کا ہو جائے، اس ٹائم 10 سال کا تھا، تو اس کو بھی سزائے موت دے دی جائے. تو وہ ٹائم گزرا، اس کو سزائے موت دے دی گئی. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ جب وہ 10 سال کا تھا تو اس کا قد تھا 3 فٹ، اور جب اس کو سزا ملی اس کا قد تھا 6 فٹ. تو یہ جرم 3 فٹ نے کیا تھا، سزا 6 فٹ کو ملی. تو یہ جو 3 فٹ بعد میں آئے ان کو کس چیز کی سزا ملی؟ اس بات کو اگر ہم سمجھیں گے تو اس کا تیسرا ایڈریس ہمیں مل جائے گا فرد شاہ کا، یا آپ کا جو بھی نام ہے آپ کا ایڈریس مل جائے گا. اچھا، اب انسان کے 2 وجود ہیں، یہ امام جعفر صادق علیہ السلام بادشاہ نے فرمایا ہے. ایک ہے وجود اصلی، ایک ہے وجود فضلی. یہ جو وجود فضلی ہے نا، یہ عام جو ہمارے وجود ہیں وہ یہ ہے، مطلب یہ پیدا ہوتا ہے، مرتا ہے، بیمار ہوتا ہے، صحت مند ہوتا ہے. یہ چھوٹے قد کا، لمبے قد کا، موٹا، پتلا، خوبصورت، بدصورت، گورا، کالا، یہ سارے تغیرات جس میں آتے ہیں، یہ ہے وجود فضلی. اور ایک ہے وجود اصلی، وہ بچپن سے ہی جوان ہے، اور جوانی میں بھی جوان ہے، اور بڑھاپے میں بھی جوان ہے. تو اصل پنشمنٹ، اصل سزا وجود اصلی کو ہے. تو وہ جب اس نے قتل کیا وہ تب بھی جوان تھا، اور جب وہ 25 سال کا تھا تب بھی وہ جوان تھا، اسی کو ہی سزا ملی ہے. تو اب تیسرا ایڈریس مل گیا کہ وہ ہے وجود اصلی. اب ہم نے وجود اصلی کو تلاش کرنا ہے کہ یہ وجود اصلی آگے جا کے کیا نکلتا ہے. تو بہت سارے نا آپ نے دیکھے ہوں گے لوگ ایسے کہ جن کو جنات و ارواح کے اثرات ہو جاتے ہیں، ان میں وہ حاضر ہو جاتی ہیں چیزیں، تو وہ ایسے بولنے لگ پڑتا ہے. تو ویسے تو انسان کے جسم کو کنٹرول کر رہی ہے اس کی اپنی روح، لیکن اس ٹائم اسی وجود سے وہ چیز جن ہے یا کوئی اور روح ہے وہ بول رہی ہوتی ہے، لگ ایسے ہی رہا ہوتا ہے جیسے وہ انسان بول رہا ہے. تو اس وقت وہ روح سائیڈ پہ ہو جاتی ہے، وہ چیز کنٹرول کر لیتی ہے. تو اب وہ اس سے نام آپ پوچھیں نا، ہاں بھائی تمہارا نام فرد شاہ ہے، تو وہ کہے گا نہیں میں کوئی اور ہوں. تو اب جو غائب ہوا وہ فرد شاہ ہے. اب کیا غائب ہوا؟ وہ ہے روح. لیکن یہاں بھی کنفرم نہیں ہوگا. کوئی بھی بندہ ہے اس کو نام سے بلایا جاتا ہے، لیکن جب وہ مر جاتا ہے تو اس کو ڈیڈ باڈی، میت، جنازہ کہتے ہیں. تو اس کا نام ختم ہو گیا. تو وہ نام جو تھا وہ روح کا تھا. تو ثابت ہوا کہ جو میں ہوں وہ میری روح ہے. ہر چیز کی ایک اصل ہوتی ہے، اور انسان کی اصل اس کی روح ہے. مزید اور بھی بات ہوگی، دیکھتے رہیے حقیقت کی اینک. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.